अर्ज है आप सबको यहाँ पर खुश आमदीद। मैं सबसे पहले शुक्रिया अदा करूँगी उरूज और यूसुफ का कि जिन्होंने एक इतना अच्छा और बर वक्त ये प्रोग्राम जो है ऑर्गेनाइज किया है। मैं मज़ीद ज़्यादा इंट्रोडक्शन में नहीं जाऊँगी क्योंकि मुझे 7 मिनट्स का टाइम मिला है, लेकिन मेरा ख्याल है मेरी स्पीच जो है वो 9 मिनट लेगी। हम घड़ी देख रहे हैं। तो कुछ इस तरह है कि जंग, तनाज़ात, कुदरती आफात जैसे सैलाब, ज़लज़ला वगैरह इंसानियत के लिए हमेशा से मुश्किल तरीन हालात रहे हैं। इन हालात में जहां आम जिंदगी मफलूज होकर रह जाती है, वहीं खवातीन को दोहरी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। इस वक्त भी अगर हम यूक्रेन, गाजा, फलस्तीन, अफगानिस्तान, ईरान, रवांडा, पाकिस्तान, बांग्लादेश, बर्मा और दूसरे बहुत से ममालिक में खवातीन की सूरत हाल को देखते हैं तो एक भयानक तस्वीर नजर आती है। अगर हम अभी खास तौर पर गाजा को देखें तो 2 साल से ज्यादा अरसे से जारी जंग ने खवातीन और बच्चों को सबसे ज्यादा मुतासिर किया है। वहां पर हलाक होने वाली सबसे ज्यादा खवातीन और बच्चे ही हैं, और वहां अब जिस तरीके से खवातीन की तौहीन हो रही है और यहाँ तक कि उनकी आवाज को दबाया जा रहा है, ये वही बेरहम रवैया है जो हम अक्सर मुख्तलिफ माशरों में खवातीन रवा रखते हैं, जहां खवातीन की हैसियत एक जीते जागते वजूद के बजाय एक जिन्स की है। लेकिन इन्हीं कठिन लम्हात में हुकूक निस्वा की आवाज़ें और ज़्यादा बुलंद, वाज़ेह और ज़रूरी हो जाती हैं। ये आवाज़ें न सिर्फ ख़वातीन के तहफ़्फ़ुज़ और हुकूक की बात करती हैं, बल्कि तनाज़ात के हल और पायदार अमन के क़याम में उनके किरदार को भी उजागर करती हैं। दोस्तों, ख़वातीन इंसानी माशरे का एक नागुज़ीर और बुनियादी सतून है। इसकी हैसियत सिर्फ एक माँ, एक बेटी, बहन या बीवी की नहीं, बल्कि एक शऊर याफ्ता फर्द की भी है, जो सोच सकती है, बोल सकती है और अपने हकूक के लिए जद्दोजहद कर सकती है। जब बात मज़ाहमत और मुकालमे की आती है तो ख़वातीन की तारीख हमें जुल्म के खिलाफ डट जाने और तब्दीली की बुनियाद रखने की बेशुमार मिसालों से भरपूर नजर आती है। ख़वातीन की मज़ाहमत सदियों पर मुहित है। वो सिर्फ बंदूक उठाने वाली या नारे लगाने वाली खातून नहीं, बल्कि वो माँ भी है जो अपने बच्चों को शऊर देती है। वो बेटी भी है जो तालीम के लिए रुकावटों के बावजूद स्कूल जाती है, और वो कारकुन भी है जो काम की जगह पर मुसावी हकूक का मुतालबा करती है। दूसरी जंग अज़ीम की मज़ाहमतकार ख़वातीन से लेकर आज की निडर ख़वातीन तक, ख़वातीन हथियार उठाने या मदद फराहम करने में भी हमेशा पेश रही है। हालांकि जंगों में ख़वातीन जिनसी तशद्दुद, हिजरत और ख़ानदान के नुकसान जैसे मसाइब का शिकार होती है। अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान में मलाला यूसुफजई ने तालीम के हक में अपनी आवाज़ बुलंद की, तो आसमा जहांगीर ने कानून के मैदान में ख़वातीन के लिए नई राहें हमवार की। फहमीदा रियाज और किशवत नाहिद जैसी शायरात ने अपने कलम से मज़ाहमत की और ख़वातीन के वजूद को ज़बान दी। इसी तरह अगर हम दुनिया के दूसरे हिस्सों की ख़वातीन के बारे में बात करें तो एमिलीन पैंखर्स्ट, रोज़ा पार्क, फ्लोरेंस नाइटिंगेल और हैरट टबमैन जैसी और लैला खालिद जैसी सैकड़ों ख़वातीन ने अपनी जुर्रत और बहादुरी से ख़वातीन के हकूक़ की बात की। एक अहम बात जिसका तस्करा बहुत ज़रूरी है कि हम जब भी इर्तिका की बात करते हैं, हमने हमेशा मर्दों के नुक्ता नज़र से बात की। बहुत ही कम, बल्कि ना होने के बराबर शायद ख़वातीन के इर्तिका पर बात की गई हो। इर्तिकाई दस्तावेज में हर चीज़ का मौजिद मर्द को करार दिया गया है। हालांकि एक खातून जब तौलीदी अमल यानी बच्चे की पैदाइश के अमल से गुजरती है और अपने बच्चे की परवरिश और ख़तरात से बचाने की जो जद्दोजहद करती है, उसका इर्तिकाई तारीख में तस्करा नहीं किया जाता। जनूबी एशिया और अफ्रीका में ख़ास तौर पर, जबकि दुनिया के दूसरे ममालिक में जिस तरह ख़वातीन को मुतासबाना समाजी और माशी वजूहात समझे बगैर महज जिनसी बुनियादों पर ख़वातीन के इस्तेसाल का ना तो इजाला किया जा सकता है और ना ही कोई लाए अमल मुरतब किया जा सकता है। जिनसी और माशी इस्तेसाल से आज़ादी के लिए हमें तबकाती समाज और जिनसी इस्तेसाल के बाहिमी ताल्लुक को समझना होगा। तारीख़ी तौर पर ख़वातीन की मिल्कियत का ज़हूर ज़राई इनक़लाब के बाद शुरू हुआ,
جب خواتین کو بتدریج گروہی اور بہن بھائیوں کی شادی سے چھٹکارا ملا اور ایک زوج یا ایک جوڑا خاندان کی بنیاد پڑی، اور یک جوڑ کی حاکمیت نے مرد کو مختار کل بنا دیا۔ حالانکہ مادر سری خاندان کا بھی ایک عروج کا دور رہا ہے، مگر مرد نے اس کو گوارا نہیں کیا اور بتدریج خواتین کو اپنے کنٹرول میں لے لیا۔ دراصل ثقافتی طور پر پدرسری اور جنسی تعصب پر مبنی نظریات خواتین پہ تشدد کا بھی جواز فراہم کرتے ہیں، اور مذہبی اور تاریخی روایات میں بھی خواتین پر حق جمانا، ملکیت کا تصور اور جسمانی سزا دینے کی اجازت خواتین کی حیثیت کو کنٹرول کرنے کا جواز فراہم کرتی ہے۔ تو دوسری طرف پدرشاہی یا مردانہ حاکمیت پر مبنی نظام صدیوں سے مرد کی کمزور عادات کو اس کی فطرت قرار دیتا ہے اور یہ سبق پڑھاتا ہے کہ یہ تو مرد ہے، یہ اس کی فطرت ہے، یہ تو غصہ کرے گا، چیخے گا، گھر سے باہر تم کو تنگ کرے گا، گندی نظروں سے بھی تم کو دیکھے گا، اس کی شکایت کرو گی تو اپنے لیے مسائل پیدا کرو گی۔ خواتین کے استحصال کو جاری رکھنے کے لیے معاشرے پر زبردستی جھوٹی اقدار اور اخلاقیات مسلط کی جاتی ہے، جو ہمارے اس معاشرتی نظام کی سب سے بڑی خرابی ہے۔ دراصل طبقاتی نظام ہی خواتین کا سب سے بڑا دشمن ہے، جہاں بڑے پیمانے پر ان کا استحصال کیا جا رہا ہے۔ محکوم اور محنت کش خواتین دوہرے جبر کا شکار ہیں۔ ایک طرف ان پر جبری طور پر گھریلو تشدد ہوتا ہے اور دوسری طرف ان محنت کش خواتین کو ان کی نوکری کی جگہ پر جنسی طور پر ہراساں کیا جاتا ہے۔ لبرل سوچ میں بھی خواتین کی حیثیت ایک جنس سے زیادہ نہیں۔ اگر مذہبی سوچ ایک خاتون کو ذاتی ملکیت اور متی تصور کرتے ہوئے قید و بند کرتی ہے، تو لبرل اور سیکولر اشرافیہ اسے کاروبار اور منافع بڑھانے کے لیے ایک آلہ کار کے طور پر استعمال کرتی ہے۔ اگر رجتی یا دقیانوسی ذہنیت رکھنے والوں کا خواتین پر ظلم اور جبر غیر اسلامی اور غلامی ہے، تو خواتین کے جسموں کی تشہیر کر کے اشیاء بیچنے اور منافع کمانے کے لیے استعمال کرنا بھی خواتین کی تضعیف اور تذلیل ہے۔ خواتین کی طرف تعصب اور تفریق پر مبنی رویے جو ان سماجی رشتوں سے نکلے ہیں، جو لالچ پر مبنی معیشت تخلیق کرتی ہے۔ مالیاتی سرمایہ کے ذہن نے انسان کے رشتوں، جذبوں، تعلقات اور احساسات کو مجروح کر دیا ہے، لہٰذا یہ پرتشدد رویے سماجی نفسیات کے اندر سرایت کر چکے ہیں۔ دراصل ہم کو اپنے معاشروں میں مردانگی کے مفہوم کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے۔ مرد اور خواتین کے درمیان طاقت کے غیر مساوی رویے کو بہت سنجیدگی سے ختم کر کے برابری پر لانے کی اشد ضرورت ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم خواتین کی مزاحمت کو تسلیم کریں، اس کے ساتھ مکالمہ کریں۔ ایک باوقار مکالمہ خواتین کی آواز کو دبانے کے بجائے اسے سننے کا مطالبہ کرتا ہے۔ آج کے دور میں جہاں میڈیا، سوشل نیٹ ورک اور کانفرنسز کی مدد سے خواتین کی آواز دور دور تک پہنچ رہی ہے، وہیں ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ہر مکالمہ صرف الفاظ نہیں، ایک نظریاتی جنگ ہے۔ بہت شکریہ۔